बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अदील मुमताज। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को पाकिस्तान छोड़ने के लिए 1 नवंबर तक की डेडलाइन। निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत एपिक्स कमेटी के इजलास में फैसला। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज भुट्टी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं 1 नवंबर के बाद गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन होगा। तमाम गैर मुकीम गैर मुल्कियों को डिपोर्ट किया जाएगा। गैर कानूनी मुकीम अफराद की जायदादों के खिलाफ भी ऑपरेशन होगा। ऑपरेशन के लिए बाकायदा टास्क फोर्स बनाई जाएगी। गैर कानूनी मुकीम तमाम गैर मुल्कियों को मुल्क से निकालने का फैसला। निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत नेशनल एक्शन प्लान एपिक्स कमेटी का फैसला। गैर मुल्कियों को 31 अक्टूबर 2023 तक पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म। 1 नवंबर से गिरफ्तार करके जबरी मुल्क बदर किया जाएगा। दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखने का फैसला। आर्मी चीफ का इजलास में अवाम पर हर मुमकिन तवज्जो मरकूज करने पर जोर। आर्मी चीफ ने कहा है कि पाकिस्तानी शहरी की जान माल किसी भी दूसरे मुल्क से मुकद्दम है। फर्द वाहिद मुल्क की तबाही का जिम्मेदार है। फर्द वाहिद में चाहे मार्शल लॉ हो या कोई भी। चीफ जस्टिस के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस में रिमार्क्स। चीफ जस्टिस काजी फाजिल ने कहा है कि जब मार्शल लॉ लगते हैं सब हथियार फेंक देते हैं। मार्शल लॉ लगे तो हल्फ बुला दिया जाता है। पार्लियामान कुछ करे तो सबको हल्फ याद आ जाता है। सब बस पार्लियामेंट पर हमला कर रहे हैं। ये देखें कानून अवाम के लिए बेहतर है या नहीं। इस्लाह के लिए गलती तस्लीम करना जरूरी है। एक दिन सुप्रीम कोर्ट किसी फैसले को दुरुस्त और दूसरे रोज गलत भी कह सकती है। आप कहें सुप्रीम कोर्ट ने गलत किया था या फिर ये कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट जंगल का बादशाह है जो चाहे करे। ऐसे तो मुल्क जजेस के फैसलों के जरिए बनाए गए कानून पर चलेगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए। सुप्रीम कोर्ट रूल्स आइन और कानून के तहत बना सकती है। आइन और कानून दोनों ही पार्लियामान बनाती हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा है कि कानून का मतलब सिर्फ एक्ट ऑफ पार्लियामेंट नहीं होता। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट खुद ही आइन से ही बनी है। जस्टिस एजाज उल हसन ने कहा है कि इंसाफ तक रसाई के लिए अदालत को आजाद होना चाहिए। पहले बताएं इंसाफ तक रसाई का बुनियादी हक कैसे मुतासिर होता है। दरखास्तों के काबिल समाअत होने से बहुत आगे निकल चुके हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि मुसाबकती कमीशन के कानून में भी अपील का हक दिया गया है। और चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइबर केस की समाअत कल अडियाला जेल में होगी। वज़ारत कानून ने जेल में समाअत के लिए एनओसी जारी कर दिया। वज़ारत कानून ने कहा है कि चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ जेल ट्रायल पर एतराज नहीं है। खुसूसी अदालत के जज अबुल असनाद मोहम्मद जुल्करनैन ने वज़ारत कानून को जेल ट्रायल के हवाले से खत लिखा था। हेडलाइन समझानी अप्रूव करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि बटग्राम बट्टा मोड़ी में वापटा की जानिब से बिजली मुअत्तल करने के खिलाफ अवाम यकजा हो गए। खत्म नबुव्वत चौक बटग्राम में अहले सुन्नत वल जमात की जानिब से धरना। मौलाना अता मोहम्मद ज़िशानी मौलाना मोमिन हैदरी ने इंतजामिया को खरी खरी सुना दी। फौरी तौर पर बिजली बहाल करने का मुतालबा। शायर रेशम पर एहतजाज के बायस घंटों से ट्रैफिक मुअत्तल रही। इंतजामिया की जानिब से मुज़ाकरात की कोशिशें। मौलाना मोमिन शाह हैदरी ने बिजली की बहाली की शर्त रख दी। मुज़ाकरात धरने के मुकाम और अवाम के सामने होंगे। बंद कमरों में मुज़ाकरात न करने का ऐलान किया गया है। कि ननकाना साहिब में आईजी पंजाब के विजन के मुताबिक फ्रेंड्स ऑफ पुलिस प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया। डीपीओ साद अजीज की ज़ेरे सदारत दानिश स्कूल में सेमिनार के इनेकाद किया गया। डीपीओ ने सेमिनार के शुरा और तलबा को फ्रेंड्स ऑफ पुलिस प्रोग्राम के बुनियादी मकासद से आगाह किया। नौजवान तलबा को मौसर पुलिसिंग, जराइम की रोकथाम और कम्युनिटी पॉलिसिंग के लिए मुआवन बनाना है। किप्रो के सरा अचड़ो थर में डीएसपी अब्दुल सितार राजन की बहुत बड़ी कार्रवाई। कच्ची शराब बनाने वाली फैक्ट्री पर छापा। काफी हजार लीटर कच्ची शराब बरामद कर ली। फैक्ट्री के मालिक को भी गिरफ्तार कर लिया गया। मजीद जानते हैं आलमगीर खान से। जी
کھپرو میں نئے آئے ایس ایچ او ابراہیم سمرو نے چارج لینے کے بعد منشیات فروشوں کے خلاف ڈنڈا اٹھایا۔ تعلقہ کھپرو کے سیرا اچڑو تر کے گاؤں فلاؤ میں 30 سال سے چلنے والی کچی شراب کی فیکٹری، جس سے پورے تعلقہ کھپرو کے علاوہ عمرکوٹ میں بھی کچی شراب فروخت کرتے تھے، سیاسی آشرواد سے کبھی پولیس یا قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ہاتھ ڈالنے کی جرات نہیں کی، مگر سیاسی دور ختم ہوتے ہی نئے ایس ایچ او ابراہیم سمرو نے کارروائی کرتے ہوئے کچی شراب کی فیکٹری سے 60 ڈرم کچی شراب جو کہ 600 لیٹر تیار شراب کچی شراب اور 12,000 لیٹر غیر تیار کچی شراب برآمد کی۔ ایک منشیات فروش چھگی ٹکر عرف چھگا ٹکر کو گرفتار کر لیا، جبکہ شہر میں بھی کارروائی کر کے کافی تعداد میں کچی شراب اور 2 کلو چرس برآمد کی۔ منشیات فروش فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ ایس ایچ او کھپرو نے شہر میں انڈین گٹکا سپاری پر چھاپہ مار کر 2 ڈیلروں کو گرفتار کر لیا، کافی تعداد میں انڈین سپاری گٹکا برآمد کر لی۔ ایسی کارروائی کے بعد ڈی ایس پی کھپرو عبدالستار راجن اور ایس ایچ او ابراہیم سمرو نے پولیس اسٹیشن پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، کھپرو کے شہریوں کے سامنے ہماری 2 دن کی کارکردگی سامنے ہے اور ہمارا مشن ہے کھپرو کو منشیات سے صاف کرنا ہے۔ جماعت اہل سنت نواب شاہ ڈویژنل ذمہ داران کی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ریلی کے دوران مستونگ اور ہنگوں میں دہشت گردی کی شدید مذمت کرتے ہوئے نیشنل پریس کلب نواب شاہ میں پریس کانفرنس کرتے کہا ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر بلوچستان کے شہر مستونگ اور خیبر پختونخوا کے شہر ہنگو میں دہشت گردی کے واقعے کے نتیجے میں متعدد افراد شہید اور زخمی ہوئے، جس کی وجہ سے پاکستان کی عوام میں شدید غصہ اور دکھ کی لہر چھائی ہوئی ہے۔ انہوں نے حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس دہشت گردی میں ملوث ملزمان اور ان کے سہولتکاروں کو منظر عام پر لا کر انہیں سخت قانونی سزا دی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہرہ وادی سون سے۔ اسسٹنٹ کمشنر عرفان مارٹن نے موزہ سمریان اور صدیق آباد کا دورہ کرتے ہوئے پولیس مہم کے سلسلے میں ویکسین ٹیموں کو چیک کرنے کے بعد انہوں نے حکومت پنجاب کے پروگرام اب چمکیں گے گاؤں مہم دیہی علاقوں میں صفائی کے نظام کو چیک کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ تمام یونین کونسل سیکرٹری اس پروگرام کو مؤثر طور پر عمل درآمد کروانے کے ذمہ دار ہیں۔ جی ڈی اے کا وفد مرکزی رہنما صفدر عباسی کی سربراہی میں سید زین شاہ اور سکران کی معزز شخصیت میر حسن لغاری کے ساتھ سکران کے قریب گاؤں ماڑی جلبانی پہنچ کر شہداء کے ورثاء کے ساتھ فاتحانی اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر جی ڈی اے کے وفد نے میڈیا سے بات کرتے کہا ہے کہ ماڑی جلبانی کے بے گناہ افراد کو قتل کرنا انسانیت و ظلم ہے۔ واقعے کی اعلیٰ سطحی عدالتی جانچ پڑتال کرا کے ملوث اہلکاروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ ورلڈ ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔